Assalamu alaikum, this is Zishan Pakistani and thanks for watching this video lecture. Today we are going to discuss lesson number 1. जे स्टूडेंट्स आज हम 9th क्लास के कोर्स को स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसके हम तमाम लेसन्स 1 by 1 करके डिस्कस करेंगे। तो विदाउट टाइम वेस्ट किए हम बढ़ते हैं अपने लेक्चर की तरफ। आज हमारा स्टूडेंट्स लेसन नंबर 1 है और इसका टाइटल है हमारे पास द सेवियर ऑफ मैनकाइंड। द सेवियर ऑफ मैनकाइंड, बनी नो इंसान के निजात दहिंदा, यानी इंसानियत के रहनुमा, इंसानियत को सीधी राह पर चलाने वाले। तो स्टूडेंट्स इस लेसन में हम पढ़ेंगे कैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुमराही में डूबे लोगों को हक की राह दिखाई और कैसे वो लोगों को ईमान की रोशनी की तरफ लेकर आए और उन्होंने लोगों को सीधी राह दिखाने में क्या रोल प्ले किया। ये तो स्टूडेंट्स यहाँ पे पैराग्राफ नंबर 1 और इसका सेंटेंस नंबर हम 1 पढ़ेंगे। आप अपनी किताबों में देखिएगा या फिर इधर से देखें जैसे आपको मुनासिब लगे। अरेबिया इज़ अ लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी with its trackless deserts of sand dunes and the dazzling rays of the tropical sun। तो पहले हम इसके मुश्किल वर्ड्स देखेंगे। अनपैरेलल्ड बेमिसाल, गैर मामूली, ख़ास, ठीक है। चार्म, चार्म का मतलब होता है कशिश, खिंचाव। इसको या तो चार्म बोलें या फिर चाम। चार्म अमेरिकन लफ्ज़ है और चाम ब्रिटिश, दोनों तरह आप प्रोनाउंस कर सकते हैं जैसे आपको अच्छा लगे। एंड ब्यूटी, ट्रैकलेस का मतलब होता है बेहरा, बेसुराग, जिसके रास्ते का ना पता हो। डेजर्ट मीन्स सहरा, सैंड रेत। डेजलिंग का मतलब होता है चमकदार, रेज किरणें, ट्रॉपिकल गर्म, तेज। अरेबिया इज़ अ लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी with its trackless deserts of sand dunes and the dazzling rays of the tropical sun। सूरज की तेज किरणों में अपने रेतले टीलों से भरे बेनक्शो पा सहराओं के साथ अरब बेमिसल कशिश और हुस्न की सरजमीन है। आगे हम देखते हैं इसका सेंटेंस नंबर 2। इट्स स्टारी स्काई हैज़ एक्साइटेड द इमेजिनेशन ऑफ पोइट्स एंड ट्रैवलर्स। मुश्किल वर्ड्स, इमेजिनेशन तखय्युल, ख्याल, ठीक है। ट्रैवलर्स सफ़र करने वाले, मुसाफिर। इट्स स्टारी स्काई हैज़ एक्साइटेड द इमेजिनेशन ऑफ पोइट्स एंड ट्रैवलर्स। इसके तारों भरे आसमान ने शायरों और मुसाफिरों के तखय्युल को तहरीक दी है। इसके तारों भरे आसमान ने शायरों और मुसाफिरों के तखय्युल को तहरीक दी है। आगे सेंटेंस नंबर 3 देखें। It was in this land that the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was born, in the city of Makkah, which is about 50 miles from the Red Sea। It was in this land that the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam was born, in the city of Makkah। इस सरजमीन में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के शहर में पैदा हुए। Which is about 50 miles from the Red Sea, जो बहीरा अहमर से करीबन 50 मील के फासले पर है। इस सरजमीन में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के शहर में पैदा हुए जो बहीरा अहमर से करीबन 50 मील के फासले पर है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमारे पास पैराग्राफ नंबर 2 है, इसका हम सेंटेंस नंबर 1 देखेंगे। द अरब्स पोजेस्ड अ रिमार्केबल मेमोरी एंड वर एन एलोक्वेंट पीपल। पोजेस्ड का मतलब होता है मलकियत या मालिक होना, ठीक है, कब्जा होना किसी चीज़ के ऊपर। आ रिमार्केबल, गैर मामूली। एलोक्वेंट का मतलब होता है खुश बयान या फसीह। एलोक्वेंट पीपल, खुश बयान लोग। द अरब्स पोजेस्ड आ रिमार्केबल मेमोरी एंड वर एन एलोक्वेंट पीपल। अरब गैर मामूली हाफजे के हामिल थे और नहायत फसीह या खुश बयान लोग थे, ठीक है। यानी अरब के जो लोग थे वो बहुत ही खुश बयान और उनको बड़ी महारत हासिल थी अपनी ज़ुबान के ऊपर। सेंटेंस नंबर 2 देखें। देयर एलोक्वेंस एंड मेमोरी फाउंड एक्सप्रेशंस इन देयर पोइट्री। सेंटेंस नंबर 3। एवरी ईयर अ फेयर was held for political competitions at a cause। Their eloquence and memory found expressions in their poetry। उनकी फसाहत और बलागत
ان کی شاعری میں ظاہر ہوتی ہے۔ Every year a fair was held for poetical competition at Ukaz. ہر سال اوکاز میں شاعری کے مقابلے کے لیے ایک میلہ لگایا جاتا تھا۔ آگے ہم اس کا سینٹینس نمبر 4 دیکھتے ہیں۔ It is narrated that Hamad said to Caliph Walid bin Yazid. It is narrated that Hamad said to Caliph Walid bin Yazid. کہا جاتا ہے کہ حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا I can recite to you for each letter of the alphabet. میں حروف تہجی کے ہر حرف پر آپ کو سنا سکتا ہوں کیا 100 long poems. یہاں پہ دیکھیں 100 طویل نظمیں سنا سکتا ہوں without taking into account short pieces. مختصر نظموں کو شمار میں لائے بغیر. یعنی حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے دعویٰ کیا، اس نے کہا کہ میں آپ کو حروف تہجی کے ہر حرف کے اوپر 100 نظمیں زبانی سنا سکتا ہوں اور چھوٹی نظموں کو شمار کیے بغیر، چھوٹی نظموں کو گنے بغیر. یعنی حماد اس قدر ماہر تھا کہ اس نے دعویٰ کر دیا. And all of that composed exclusively by poets before the promulgation of Islam. سب کے سب یعنی سب کی سب اسلام کی ابتدا سے پہلے کے شاعروں نے خصوصی طور پر تحریر کی ہوں گی. یعنی حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا کہ میں آپ کو حروف تہجی کے ہر حرف کے اوپر 100 نظمیں سنا سکتا ہوں، چھوٹی نظموں کو گنے بغیر، کاؤنٹ کیے بغیر. ٹھیک ہے. اور اس نے کہا کہ ان تمام نظموں کا تعلق اسلام کے پہلے دور سے ہوگا، یعنی وہ تمام نظمیں جو ہے وہ اسلام کی ابتدا سے پہلے شاعروں نے ان کو لکھا ہوگا، بنایا ہوگا. آگے ہم سینٹینس نمبر 5 دیکھتے ہیں. It is no small wonder that کوئی تعجب کی بات نہیں کہ اللہ Almighty chose the Arabic language. اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کو chose یعنی چنا for his final dispensation and the preservation of his word. کوئی تعجب کی بات نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری دین کو اور اپنے کلام کو محفوظ کرنے کے لیے عربی زبان کو منتخب کیا، یعنی عربی زبان کو چنا. تو اسٹوڈنٹس اب ہم پڑھیں گے پیراگراف نمبر 3 اور سینٹینس نمبر 1. In the 5th and 6th centuries, mankind stood on the verge of chaos. Chaos. In the 5th and 6th centuries, 5ویں اور 6ٹھی صدیوں میں mankind stood on the verge of chaos. انسانیت انتشار یا پھر تباہی کی دہلیز پر کھڑی تھی. سینٹینس نمبر 2 دیکھیں. It seemed that the civilization which had taken 4,000 years to grow had starting crumbling. مشکل ورڈز دیکھیں. civilization کا مطلب ہے تہذیب، رہن سہن، رسم و رواج، بیٹھنا اٹھنا، ٹھیک ہے، ٹیبل مینرز، فیملی مینرز، تمام چیزیں جو ہے وہ سویلائزیشن یعنی تہذیب میں آ جاتے، تربیت، ان تمام چیزوں کو ہم کہتے ہیں سویلائزیشن. گرو پروان چڑھنا، بڑھنا، ترقی کرنا. کرمبلنگ کا مطلب ہوتا ہے ریزہ ریزہ ہونا. It seemed that the civilization ایسا لگتا تھا کہ جس تہذیب کو پروان چڑھنے It seemed that the civilization which had taken 4,000 years to grow جس کو پروان چڑھنے میں 4,000 سال لگے ہیں had started crumbling ریزہ ریزہ ہونا شروع ہو گئی ہے. یعنی ایسا لگتا تھا کہ جس تہذیب کو 4,000 سال لگے بننے میں وہ ریزہ ریزہ یعنی تباہ ہونے جا رہی ہے یا تباہ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. سینٹینس نمبر اب ہم دیکھتے ہیں اس کا 3. سینٹینس نمبر 3 دیکھیں. At this point in time, Allah Almighty raised a prophet from among themselves who was to lift the humanity from their ignorance into the light of faith. At this point in time, اس وقت Allah Almighty raised a prophet from among themselves. ان کے درمیان ہی ایک رسول پیدا کیے. Who was to lift the humanity from their ignorance into the light of faith. جنہیں انسانیت کو جہالت سے نکال کر ایمان کی روشنی میں لانا تھا. یعنی جہالت اور تباہی کے دور میں اللہ تعالیٰ نے ان کے درمیان ایک رسول پیدا کیے، یعنی ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.
ان کو پیدا کیا ان لوگوں کے درمیان، اور ان کا کام کیا تھا؟ ان کو جہالت اور گمراہی سے نکال کر ایمان کی روشنی کی طرف لے کر آنا۔ تو اسٹوڈنٹس، آج کا لیکچر ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں ہم اسی لیسن کے پیراگراف نمبر 4، 5 اور 6 کو ڈسکس کریں گے۔ اللہ حافظ۔